आंदे लगदा है इत्थे अज हस्ती कोई आईया मापियां दे खुशबू अल्लाह वखरी बनाईया। अभी सदर नायब सदर ताड़ा की नाम से हजरत साहब कारी अदनान साहब सारे बोलो मेरे पुत्रो लाल शर्ट ध्यान मेरे वाल सारे मेरे चन मकड़ो थके तो नहीं जे। मस्जिद कजाफी रोड ते रहमानिया मस्जिद च ये मस्जिद की इंतजामिया ने जदों टैलां लवाउणियां हुंदियां नासर मदनी जदों मौलवियों नूं पैसे दे के तोरना हुंदा होर मौलवी तुहानूं भी अल्लाह ने पुछना है। हाँ जिन्ने मेरे चन बैठे जे अल्लाह ताड़ी उम्र च बरकत फरमाए लव यू जिन्ने बैठे जे मिल के पढ़ना है मेरे चन मक्खन आए ने अल्लाह इन्हां दियां जवानियां च बरकत पाए हयातियां मानो जाओ मेरे पुत्रो कदी चूहे मार गोली ना खाओ तानू अल्लाह बिन मंगिया ही ताड़ी मर्जी दी बुढ़ी देवे। आ सारी नुक्कर तरसी पई है ना आमीन किड्डी उच्ची कही है ना अल्लाह जड़े मुंडे खलोते ने इन्हां दियां मर्जी दियां शादियां कर दे। पुत्र बैठ जा मेरा चन बैठ जा लव यू तेरी पैंट ढिली हुई फिरदी है। अल्लाहु अकबर अल्लाह ना इंज करया करो मेरे पुत्रों अल्लाहु अकबर जिन्ने बैठे जे अज जाके तुसी अपनियां बीवियां दे सामने फट्टे चुक देने ने जिहड़ी बीवी अपने खावन दे बाप दी इज्जत ना करे उन्हों कहो अज मैं खड़ा करना है जिवें मरियम ने लोगों के शटर चुके ने है ना शटर चुक अज वादा करो ए पुत्रो ए दाऊद बैठे ने सारे अज जिन्ने मुंडे बैठे ना तो अजो रात को पुत्र काली ऐनक नहीं लाई दी तू वेल्डिंग करना है इत्थे काली ऐनक नहीं लाई दी पुत्रा तवज्जो मेरे वाल जिन्ने बैठे जी ईमान ताज़ा होवे अल्लाह राजी होवे नबियां दे सरदार दा कलमा पढ़ने वाले बैठे ईमान ताज़ा होवे जिन्ने दोस्त बाब आए जे लफज बड़ा वड्डा जिन्ने बाहर तक मेरे चन मक्खन खड़े मेरा दिल जित लिया बोलो बई नबी रसूल दी शान बड़ी उच्ची हुंदी है रसूल कहंदे ने जिदा हर लम्हा शरीयत होवे बोलो जिदा हर फेल शरीयत ऐ इस्माइल अलैहिस्सलाम घर आए हाफिज इब्ने हजर ने फतह अल बारी च लिखे है आप सब तो लगता हुणे ही कहन चले अल्लाह मेरे यार दी उम्र च बरकत पाए अल्लाह सेहत वाली जिंदगी दे अल्लाह निका जिहा चन आमीन कहंदे दा नां की है इब्राहिम ये मेरा चन निका जिहा ते बड़ी मुहब्बत करता है तो जो मेरे वाल अच्छा भी इस्माइल अलैहिस्सलाम आए तू ते आउंदियां बुढ़ी दियां गल्लां सुनना है माँ बाप जिन्नी मर्जी कवे तू आना नहीं मेरी बुढ़ी सच्ची हाला बंदा बुढ़ी नूं लैदा समझावे आखे कर्मा वालीए आ सोटी है सहारा फड़िया है किन्नी कु देर चल पक्का मेवा है पता नहीं कदों झड़ जाना है तू मेरी माँ जिवें मर्जी करे तू इधरों सुनिया कर कट दिया कर तेरा केड़ा कोई मुल लै जांदा है मैं तेनू केड़ा कोई थप्पड़ मारना है पर मेरी माँ दी इज्जत रख लिया कर पता नहीं किन्ने साल दी परौनी है अल्लाह दी कसमें तू बीवी नू 2-4 वारा इंज समझा तेरी बीवी समझ गई ते माँ भी पागल नहीं कि अपनी नौ नाल बार बार लड़े माँ भी पागल नहीं बाप भी पागल नहीं आंदे लगदा है इत्थे अज हस्ती कोई आई आ मापियां दी खुशबू अल्लाह वखरी बनाई आ पर आंदी है उसनू जिस दे दिल दी सफाई आओ कहंदे ते हस्ती आई सी कहंदे ए ते खुशबू मेरे अब्बे दी जाप दी मेरा माँ बाप दी इज्जत करया कर वकज़ना रब्बुका अल्लाह ताबुदू इल्ला इय्याहू व बिल वालिदैनि इहसाना। आप बड़ा जुमला
सुनने वाला है। कहंदे ए ते खुशबू मेरे अब्बे दी जाप दी हजरत नू तांग ऐसी मिलने नू बाप दी। घर आए ते पुछदे दसो हस्ती कोई आई आ मापियां दी खुशबू अल्लाह वखरी बनाई आ। हर आंदी है उसनू जिस दे दिल दी सफाई आओ। कहंदे कुश्ती आई सी, कहंदी आई सी, कहंदे पानी तानी पुछया, कहंदी कोई नहीं। कहंदे रंग टंग किवें दा सी, कहंदी रंगे हिना थी दाड़ी नाम इब्राहिम सी शौको प्यारों तानू कहंदे सलाम सी। चुगाट नहीं चंगी तेरी कोई गल समझाई आ मापियां दी खुशबू अल्लाह वखरी बनाई आ। ते जेत अल्लाह मेरे यार दी उम्र च बरकत पाए। वजो मेरे वाल करे जे हुंदा हाँ तेरे मेरे वर्गा मम्मी डैडी, उन्हें कहना सी नहीं मैं पापा की खातर बीवी की नहीं छोड़ सकता। हाय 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 ओए मेरे चन्न मक्खन मलाई इधर मेरे ना काल मलाई गल सुनने वाली तू आना डोंट टच मी लाइफ। तुम कौन है तो मेरी जिंदगी का फैसला करने वाली? मैंने अपनी जीवन साथी का फैसला कर लिया। अच्छी गल कर ओए पुत्रो गल सुनिया हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम कई कहते कहंदे रन्ना लभ जांदियां ने मापे नहीं लभदे। पता की आंदे पता की कहंदे कहंदे जा ओए बोलो हजे बाप कह के गया है कोल खलो के हुक्म नहीं दिता इशारा किया है वे तेरी चुगाड़ चंगी नहीं फिर आवां ते बदली होवे। ते कहंदे जानी बदबख्ते होते अबू हमारे सी अग च छलांग लागे रब दे प्यारे सी मेरी गर्दन ते छुरी रखी नाल दनाइया मापियां दी खुशबू अल्लाह वखरी बनाइया। पर आंदी है उसनू जिस दे दिल दी सफाई आ। कहते ने तू मेरे घरों चली जा तू मेरे बाप नू पानी तानी नहीं पुछया। बोलो नबी दी बीवी नबी अल्लाह नू नबी दे बाप नू पानी ना पुछे नबी घर नहीं रखदा ते तू हथी आना जे तुसी मैनू वसन नहीं देना है तो मैनू विआया क्यों कहते ने कि नहीं? बोलो बई आ मलंगा नू भी समझ आ मलंगा नू भी समझ एक गल दी मेरा यार चन्न आई मिस यू मेरा चन्न। अज किन्ने बच्चे वादा करते हो पुत्रो एहो जे बच्चे मिलन मलांग मलूंग इन्हां दी इज्जत करो करो क्यों? इन्हां दा अल्लाह भी हिसाब नहीं लेना इनका अल्लाह भी हिसाब नहीं लेना। इन जैसे बच्चों की इज्जत करा करो जहाँ मिले उनकी खिदमत करो। आज जरा सुने लफ्ज़ बड़ा वड्डा है नबी करीम दे बाबा भी चले गए ते दादा भी चले गए माँ भी चले गई ते चाचे अबू तालब दे हथ में हथ दिता ना जेड़े वाले कमली वाले दा दादा दा अबू तालब मेरे मुहम्मद नू कंधा ना लग के रो ना देवी। फिर तारीख ने लिखा है अबू तालब ने सारा मक्का छड़ दिता पर मुहम्मद दा साथ नहीं छड़िया। सरदार अबू तालब एडा वड्डा मक्के दा चौधरी सी कि मक्के दे सारे चौधरियों की जुरत नहीं मुस्तफा वाल उंगल भी कर सकन इतने बड़े चौधरी सी सरदार अबू तालब। ते तवज्जो मेरे नबी नू मिराज के साल चोया आप दे चाचा अबू तालब मोहसिन मुस्तफा भी फौत हो गए। मेरे नबी दी बीवी सैयदा खदीजा तुल कुबरा भी फौत हो गई। अल्लाह पाक दी कुदरत इत्थे किसी नू गम आवे ते यार गम च शरीक हुंदे ने रिश्तेदार शरीक हुंदे कहंदे नहीं शरीके गम कि असीं गम वडाउने। बोलो अच्छा जिहड़ा बहुता बच्चा माँ प्यो मरन दा दुख करे ना तो उन्होंने बंदे आंदे ने नानके लै जाओ इनू दादके लै जाओ। बोलो ये उम्र बोलदा नहीं है तू चुप बैठे इनू नानके लै जाओ दादके लै जाओ। बोलो कहंदे ने कि ना कि इहदा गम वंडिया जाऊ उत्थे इहदा दिल लगेगा पासे। बोलो की लगेगा? दिल लगेगा इहदा दिल पासे लगेगा
किन्ने दोस्त अहबाब जे गल सुनने वाली ओए कैसर दे मुंडिया ध्यान मेरे अल चन इहदा नां की हाफिज साहब दा हाफिज खुबैब अल्लाह उमर च बरकत पाए मेरा चन जिन्ने बैठे जे गल बड़ी वड्डी है जिन्ने मेरे मुकरम बच्चे जिन्ने दोस्त बाब आए नहीं धुले तो आए आसे पासों आए मैं वेखदा पिया चेहरे मुख्तलिफ जगह तो आए नहीं मस्जिद रहमानिया भर दी है गल बड़ी वड्डी है सुनिया जे ध्यान नाल ईमान ताज़ा वे अल्लाह राजी होवे बड़े वड्डे जुमले कहन लगा वे मेरे नबी करीम दुनिया ते परेशान ने अल्लाह ने वेख्या नबी दा गम वंडाउण वाली खतीजा भी तुर गई अबू तालिब भी तुर गए अल्लाह ने कहा जबरील तेरा तवज्जो मेरे वाल जी रब्बे जलील हुक्म की जल्दी जा लोकां नू सैर जमीन ते कराइए नबियां नू सैर जमीन ते कराइए मैं अपने यार नू अपने कोल बुला के नाले गम वंडावां नाले जन्नत दी सैर करावां नाले गम वंडावां ते नाले जन्नत दी सैर करावां तवज्जो मेरे वाल जुमला है मैं जुमला करांगा तुसा पढ़ना है कुरान आंदा सुबहान अल्लाजी असरा बे अब्दही लैलम मिनल मस्जिदिल हरामी इलल मस्जिदिल अक्सा अल्लज़ी बारकना हौलहू लिनुरियहू मिन आयातिना इन्नहू हुवस समीउल बसीर अल्लाह वल्लों जबरील नू हुक्म होया इसे वेले जमीन दी तरफ आ जाओ जाके मेरे महबूब नू अर्ज करी साडियां उल्फतां दा आके मुल पा जाओ नाले सत्ता आसमानां दी सैर कर जाओ अपनी दस दसा जाओ साडी सुन सुना जाओ छेती जावी जबरील ना देर लावी लगे मेरे मुहम्मद नो इंजे आ जा लेके मेरे मुहम्मद नो इंजे आ जाओ जिब्राइल तू जहाना गे गड़ियां सख्त हुंदियां ने इंतजार दियां दिल दे बहरे अंदर ठाठा मार उठियां अज उल्फता उस दिलदार दियां आज जबरील ने वेख्या विच हुजरे हजूर आराम फरमारे ने अखा नींद दे इसको लाइव चलाया आपने लाइव नहीं चला अखा नींद विच दिल जागदा है पर तार दिल दी दूर चाह रहे ने कदमां वाल खोलो के जबरील ने ते चल परां दी मार जगा रहे ने अदब नाल जबरील ने अर्ज कीती तानू बारी ताला बुला रहे ने जिथे जिथे शम्मा दा जिक्र होए परवाने बोलते ने मैं देखना है जदों मैं हजूर दी तारीफ करा ते ताड़ी सुबहान अल्लाह ने दसना है कि मुस्तफ़ा दे दीवाने जो कहे नबी मेरे जैसा है मैं उसको खंजीर समझता हूँ जो कहे कि नबी वड्डे भरा जैसा है मैं उन्होंने खंजीरां दा प्यो समझना है जिहड़ा झूठा इल्जाम लावे मैं उन्होंने उन्हां दा भी प्यो समझना जेड़ा कहे ना कि जी हजूर दे मुनकर ने जी नबी नू अपने वर्गा मनदे ए नुकता जरा समझो तवज्जो मैं आया गरजाक ते नवाब चौक गुजरां वाले दा RPO DPO जनाब जी CPO ते जनाब DC ते सैशन जज खड़े होने इंतजार च ते लोकी आखण बोले कौन खड़ा है कौन खड़ा है कौन खड़ा है कौन खड़ा कौन आ रहा कौन आ रहा उन्हें आखना फलाना आ रहा बल्ले बल्ले गुजरां वाले च लंब निकल जाए वो सारे अफसर इंतजार च खड़े चलिया तेरे इंतजार च गुजरां वाले दे अफसर खलो ते धुम पैंदी है ते जिदे इंतजार च 1.25 लाख नबी खड़े होन अच्छा भी एक गल याद रखना आ नुक्कर चो ना उच्ची सुभान अल्लाह नहीं आउंदी इधरों आउंदी है
ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵਾ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ ਆਵਾਜ਼ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਮੈਨੂੰ ਕਢਾਉਣੀ ਪੈਣੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਮੁੰਡੇ ਸਮਝਣਗੇ ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਹਿਲਾਓ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਪੁੱਤਰ ਮਰੀਮ ਨਵਾਜ਼ ਨੇ ਕਰੇਨ ਭੇਜਤੀ ਹੈ ਧਿਆਨ ਕਰ ਨਾ ਕਰ ਕਿਦੀ ਇੰਨੀ ਤੈਨੂੰ ਨੀਂਦ ਚੜੀ ਹੈ ਤੇ ਹੈ ਪੀਤੀ ਹੈ ਮੇਰਾ ਚੱਲ ਲੱਸੀ ਪੀ ਕੇ ਆਇਆ ਅੱਲਾ ਇਹਦੀ ਉਮਰ 'ਚ ਬਰਕਤ ਫਰਮਾਏ ਵੇਖੋ ਇਹ ਕਿੱਥੋਂ ਚੱਲਿਆ ਮੇਰਾ ਚੰਨ ਉਦੋਂ ਇੱਥੇ ਬੰਦਾ ਹੈ ਉਹਦਾ ਵਿਆਹ ਹੋਵੇ तेरा मुंडा है कोई की ना अहमद दा विआह तेरा मुंडा है की ना तू कोई मठियाई खवाई ओदी मेरे यार अली दा मुंडा ओदे विआह होवे भाई जनाब नहीं मैं वसीम है अल्लाह वसीम नू पुत्र देवे ते ओदा विआह होवे कहो आमीन मीए तारक दा मास्टर कैसर दा मुंडा है ही एक कि हुण मैं ओदा ते विआह करनों रह गया ओदा ते हो गया डबल तो नहीं ना प्रोग्राम मेरे यार दे पुत्र हाफिज खुबैब दा विआह हो गया है जो मेरे वाल मैं मिसाल देन लगा मैं ताडे विचों किसे दे पुत्र दा आ कासम दा होया वे चलो कासम दे विआह दी गंढ कासम दे विआह दी गंढ डीसी देन जावे मैनू लाहौर बोलो कित्थे देन जावे लाहौर मैनू डीसी देन जावे गंढ ते मैं पूछां जी तुसी कौन वो कहे जी मैं डिप्टी कमिश्नर गुजरांवाला ओ वाह वाह मैं आखना बिस्मिल्लाह बैठो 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 वेलकम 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 पानी पियो रोटी खाओ किधरों आए ओ जी कासम दा विआह है मैं तुहानू सुनेहा देन आया है मैं तो हिल जाना वा भी वो कासम किड्डा धड़ल्ले वाला होएगा जिदी विआह दी गंढ डीसी देन आया है चलिया तेरे मुंडे दी गंढ गुजरांवाले दा सब तो वड्डा अफसर डीसी देन जाए ते लाहौर च धुम पैंदी है ते जिदे वल फरिश्तियां दा सरदार गंढ लेके आवे जबरील फरिश्तियां दा उस्ताद नहीं मुअल्लिमुल मलकूत ते इत्थे आंदे जी नूरी आला है चलियो नूरी ते मेरे नबी दी बारगाह च अर्ज कर रहे ने जिदे अगे अर्ज करिए वो वड्डा हुंदा या जेड़ा अर्ज करे वो वड्डा हुंदा नूरी ते अर्ज कर रहे ने उची बोलो नूरी हाँ हाँ मैं जुमला कमांगा तवज्जो मेरे वाल जाक सच पहुंचे मोहम्मद प्यारे अच्छा यार हजूर दी नात जड़ा ना ना पढ़े वो मुनकर रसूल है मैं वेखना प्यारे लफज कौन कहता आन गुआंढ वेखना मरदमशुमारी करनी जाक सच पहुंचे मोहम्मद सारे बोलो सारे प्यारे लफज कहना सब ने जाक सच पहुंचे मोहम्मद प्यारे जदों दी रहमानिया मस्जिद बनी कदी इन्नी नात नहीं गूंजी होएगी हुण दोबारा पढ़नी है पुत्रो इंज बोलो जिवें तसव्वुर मस्जिद अक्सा च गया आया है जाक सच पहुंचे मोहम्मद प्यारे नबी सन खड़े सब इंतजार च सारे ता जिबरील नबियां च ऐलान किता सबा ठेक कर लो इमाम आ गया है। अच्छा भाई 1.25 लाख नबी खड़े मुस्तफ़ा अगे सरकार ने कहा अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह ते पिछे नबियां ने कहा वे अक्सा दे विच पढ़ के नमाज पिछे तेरे नबियां नू भी कहना पिया तेरे जिहा कोई नहीं मिल के पढ़ो नबियां नू भी कहना पिया
اور میں جملہ کہنا انج کے آوے گا کملی والے محبوب میراج دی رات نبیاں دے امام بنے نہیں اور اللہ نے جدو اندہ سدرۃ المنتہا دا سفر کرایا 1.25 لاکھ نبی ملے اتھے موسیٰ علیہ السلام ملے یوسف علیہ السلام ملے میں جملہ کہاں گا یوسف نبی ویکھ کے آوے گا کنا سونا سونے نو بنایا سونے آدھے مان ٹوٹ گئے لے بھی تانوں قسم جے عظمت صحابہ کانفرنس ہوئی معراج حال چ اوتھے بندے انج گونجدے سی سد لو اینے مولوی اصل جے عظمت صحابہ والے میرے پرانے یار نے میری یاری انہاں جلسیاں دی نہیں ویسے محبت ہے جڑے پہلے یار ہومن اوکھے ویلے کسے نے 100 روپیہ لایا ہوئے تے بندہ ارب پتی بھی ہو جاوے تے دا 100 نہیں بھولنا چاہیے یہ ساڑھے یار سی رات 2 بجے مینوں لین آندے ہوندے چوک آؤ جی 3 بجے بوا کھول دے سی میں بھولیا تے نہیں نا انہاں دیاں محبتاں اے زمان بچہ علی یہ ادو بچے ہوندے سی ہن انہاں دے گاں بچے نے تے اے ماسٹر کیسر انہوں تو میں بچہ نہیں کہہ سکتا ادو بھی یہ 2-3 بڑھیاں سی ہاں میرا یار ماسٹر کیسر میاں تارک میرا یار ابراہیم کتھے ہاں ابراہیم صاحب یہ سارے بچے میرے محبت کرتے سی تے میں تو پیار ہون بھی کرنا ہے صرف میرے سے ہون تھوڑی جی مصروفیت ہوندی میں فون نہیں اینا سن سکتا اینا واٹس ایپ ڈاکٹروں نے مینوں منع کیتا فون نہیں زیادہ سننا وہ کان شوں کرتے ہیں میں روز اینیاں کالاں تے سننی اگوں بندے بڑے امترے نے ایک طرح کہیے نا ہاں جی کی حال ہے اگوں آدھے ہور سناؤ بھی مرجے ہور کی سنائیے کوئی جنازے دا لان سنائیے اچھا کڑی کو بات کہیے نا ٹھیک ہے اچھا پھر ہور سناؤ بھی کی سنائیے بھی بندہ مطلب دا فون کرے ادھا سکنٹ کسی نہ گل کرے ادھا منٹ تے چل میرے بھائی تے بندے جناب جی گھنٹہ ایک دن میں ستا تے رات 2:30 بجے میں فون آ گیا جی ٹائم لینا ہے میں تہاڈا کو مر گیا بھی جنازہ پڑھاਉਣਾ ہونے ہے 2:30 بجے رات دے ٹائم کیڑا لبدا وہ انج بھی بندے تنگ کرتے ہیں پر میری مجبوری ہے پورے ملک چوں مینوں فون آنے ہوندے نے تے میں پھر اس کر کے ذرا زیادہ فون نہیں یوز کردا گڈی چ پیا ہوندا موبائل میں میٹنگ چ کتے بیٹھا ہاں میری اپنی مصروفیت اینی ہوندی ہے میں اپنے گھر دے کام چھڑ دینا پر دین دی مصروفیت نہیں چھڑدا یہ تسی واقف ہو جننے دوست احباب ایتھے مغل محل ہے گا ہوٹل آ مغل محل تاج محل اوتھے نا میرے سالے دا نکاح سی میں نکاح پڑھایا اگلے دن میں ولیمے تے نہیں پہنچیا میں جلسے تے گیا اتنی میری حساب لا لو تسی جلسیاں نہ کمٹمنٹ ایڈی پکی ہوندی جتھے میں ٹائم دواں نا سب نو پتہ ہونا پہنچنا ہی پہنچنا میں فون سنا نہ سنا جتھے ایک ٹائم دیتا ہے نا میں اتھے ضرور پہنچدا ہن تسی میرے چن آئے جے ایڈی دوروں جے میں نہ ہوندا نا تے انہاں چناں پریشان ہو کے جانا سی اج دیکھو ماشاءاللہ جڑے چند رات 3-3 گھنٹے موبائل تے حاضری دیندے اج انہاں اللہ دے دربار چ حاضری دتی ہے یہ میرے چند نے اللہ عمر چ برکت پائے اور قسم دل خوش کرتا ہے نا بچیاں نے اینی محبت کر دے اور میں تانوں بھی کہاں گا پترو اللہ رسول نہ پیار پاؤ تاڈے نبی نو ویکھ کے تسی تے کریماں لا کے سونے باندھے جے نا تاڈے نبی نو ویکھ کے یوسف نبی کی کہندے اچھا جدوں میں ہاتھ دا اشارہ کرنا نا تے اینی اچھی سبحان اللہ آوے کہ مسجد دیاں کھڑکیاں ہلن ہارمونیم جڑا ہے نا ہلے او جڑے میرے چان کھڑے لو گل سنو آ جڑے اندر بیٹھے نے اے رحمانیہ مسجد والیاں دی پارٹی جڑے کھڑے نے باہر تک برانڈے والے اے میرے تے تاڈی آواز مینوں انج وجے جویں مریم دی کرین دکاناں دے تھڑیاں نو وجی ہے لے ہون پترا ذرا چکنا ہے میں شعر پڑھاں گا جدوں میں اشارہ کرنا سبحان اللہ کہنا اشارے تے پچھلے ہو میری کانڈ نہ لوایا جے اگلے بندے جناب میں مقابلہ نیکی چ کرایا ہے کنا سونا سونے نو بنایا سونے دے مان ٹوٹ گئے دل جت لیا قسمیں اوے ناصر مدنی خوش ہو گیا کجرا والے دے پہلوانا تے جدے یار واسطے کیا جے اور
رحمان کنا خوش ہویا ہوئے گا کہ اچھا یار ایک گل ہو رہے میں پڑھیا رحمانیہ مسجد اوے عبد المنان نمان توجہ تو پرا جا کے قاسم کھلو گئے ہیں فیصل ایتھے اگے آیا میں تینوں مولوی نہیں بناونا چاہیے تھے ادھر میرے التیان کرو ادھر تیار دور چلے گئے جے ایڈا مجمع ہے میں شیر پڑھا 400 ہو رہے تسی پڑھو ہو رہے سامنے یوسف ہوئے تے سامنے مصطفیٰ ہوئے تے پھر کہن اچھا حضرت یوسف علیہ السلام نے اینج حضور والا ہاتھ کر کے تے جدو اللہ والا ہاتھ کیتا ہونا ہے کنا سونا سونے توجہ میرے ہاتھ وال ویکھنا ہے کنا سونا حضور وال کنا سونا سونے سونے نو بنایا سونے آندے مان ٹوٹ گئے سونے ورگانا ہو سونے ورگانا ہو سونے ورگانا دنیا تے آیا سونے آندے مان ٹوٹ گئے اور نبیاں نے ویکھ کے کیا آوے گا میں صدقے سونا مکڑا جگ ویکھنے تا پکڑا ویکھا تے کٹ جے دکڑا دل راوے سکڑا ٹر جانی اکیاں میریاں جو سپنیاں نے گھیریاں کو چہرے نو تلوار کہے کو بدر دا چمکار کہے کو بجری دا لشکار کہے میں چن کما انصاف نہیں میں چن کما انصاف نہیں میں چن کما انصاف نہیں چندر تے جیرا صاف نہیں چن آپ پکھا دید دا پجلا کے اندہ عید دا ایت چنو پوچھتا کاؤنے سورج دی نیوی تاؤنے ایت یوسفان دی وانی میں اچھی لیندہ سانی ایک وار جس نے تکیا ایک بار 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 جس نے تکیا مڑ کے نہ اٹھ سکیا اب پوچھ جا کے حبشی بلال نو جس ڈٹھائی آمنا دے لال نو مصور نے بس انتہا کر سکی بڑی ریج دے نال تصویر کٹی حسینہ جمیلہ حسینہ جمیلہ حسینہ جمیلہ حسینہ جمیلہ رب نے محمد بنا کے قلم توڑ دیتا اور جنہ مصطفیٰ نو کیا ہے ہونا ایک کیا ہے میں واری واری جہاں تو کنا سونا ہے میں واری واری جہاں تو تیرے جاہور نہ کوئی ہونا ہے تو میرے دوستوں میرے بزرگوں یہ مسجد کے اوپر نا انہوں نے سولر